वालेकुम नाजरीन, मैं हूं गुलाम अब्बास शाह। तीन अहम खबरें जो मैं आपसे डिस्कस करना चाह रहा हूं। एक तो मौलाना फजलुर रहमान की जमात फे में से शीन निकल गई है। पहले शेख रशीद तो कहते थे कि नून में से शीन निकलेगी, लेकिन यहाँ पर जमीयत उलमा इस्लाम फजलुर रहमान ग्रुप में से मौलाना शरानी साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके एक बड़ा ऐलान कर दिया है और मौलाना के लिए मुश्किल खड़ी कर दी है। उसके साथ साथ नैब की तरफ से ये आज डिटेल्स कुछ बताई गई हैं, जिसमें ये कहा गया है कि मौलाना फजलुर रहमान को 2 बार नैब ने सवालनामा भेजा। उसका क्या नतीजा निकला वो भी बताऊंगा इस वीडियो में। और उसके साथ साथ मुफ्ती कफ़ायतुल्लाह के ख़िलाफ़ क्या होने जा रहा है, जो अदारों के ख़िलाफ़ वो ज़ुबान इस्तेमाल कर रहे थे उसके ऊपर अब हुकूमत ने बड़ा एक्शन ले लिया है। और सबसे अहम बात, पीपल्स पार्टी की CEC का इजलास जो चल रहा था उसके अंदर क्या हुआ और उसमें अंदर क्या क्या बातचीत हुई और उन्होंने पीपल्स पार्टी ने किस तरीके से मौलाना फजलुर रहमान और नवाज शरीफ को मुश्किल में डाल दिया, ये तमाम चीज़ें आज की वीडियो में इसका जिक्र करूंगा। सबसे पहले मौलाना फजलुर रहमान की जमात की बात करते हैं। अंदरूनी खल्फशार का शिकार थी और उन्होंने 4 अपने अहम जो रहनुमा हैं उनको JUI फे ने निकाल दिया था और उसका रीज़न यही था कि उन्होंने मौलाना के ख़िलाफ़ इख्तलाफ राय किया था और उन्होंने बातचीत की थी और उन्होंने बयानात दिए थे। और उस बयानात में उन्होंने कहा था कि मौलाना अपनी ज़ात का सोचते हैं, पार्टी का या मुल्क का नहीं। तो ये सारी चीज़ें इल्ज़ामात काफ़ी सीरियस लगाए गए थे, जिसके बाद JUI फे ने उसके ऊपर वजाहत देने की बजाय उनको पार्टी से निकाल दिया। जिन लोगों को पार्टी से निकाला गया था उनमें मौलाना शरानी, मौलाना गुल नसीब, मौलाना शुजाउल मुल्क और हाफिज हुसैन अहमद समेत दिगर शामिल थे। तो आज इन लोगों का, इन अहम रहनुमाओं का JUIF से निकाले जाने वाले लीडरान का इजलास इस्लामाबाद में हुआ और उसमें क्या चीज़ हुई, उसमें ये डिसाइड किया गया। हाफिज हुसैन अहमद इसमें शरीक नहीं हुए थे क्योंकि वो आ नहीं सके थे, कोरोना टेस्ट उनका नहीं हुआ था जिसकी वजह से वो पहुंच नहीं सके थे, बाकी लोग शरीक थे। तो एक तो उन्होंने बिल्कुल वाज़ेह ऐलान कर दिया है कि जमीयत उलमा इस्लाम पाकिस्तान उनकी जमात है और उन्होंने कहा कि मौलाना फजलुर रहमान ने JUIF बनाकर उसमें एक ग्रुप निकाला था, उनकी जमात है। और अब मौलाना शरानी का ये ग्रुप जो है वो इलेक्शन कमीशन से भी रुजू करने के लिए जा रहा है और उन्होंने साथ साथ मुल्क भर के दौरों का भी ऐलान कर दिया है। काफ़ी मुश्किल खड़ी कर दी है ये कह कर उन्होंने। और उसके साथ साथ हुकूमत की तरफ से एक बड़ा अहम फैसला किया गया। जिस तरीके से PDM बनने के बाद PDM की क़यादत जो है, ख़ासकर नवाज शरीफ और JUI के कुछ रहनुमा वो फ़ौजी क़यादत को निशाना बनाते रहे हैं, अब ये बिल्कुल फैसला कर लिया गया है कि पाक फ़ौज के ख़िलाफ़ फर्जा सराई करने वालों के ख़िलाफ़ शिकंजा कसा जाएगा और फैसला कुन मार्का होगा। उनको तलाश किया जाएगा और तलाश करने के बाद उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई होगी। और इस सिलसिला में सबसे अहम फ़ैसला ये हुआ है कि मुफ्ती कफ़ायतुल्लाह के ख़िलाफ़ मुकदमा दर्ज करने का फ़ैसला किया गया और ये मुकदमा कोई आम नहीं होगा, ये गद्दारी का मुकदमा होगा और गद्दारी का मुकदमा दर्ज किया जाएगा। मुफ्ती कफ़ायतुल्लाह इससे पहले भी गिरफ्तार हो चुके हैं और उनके बाद उनको ज़मानत मिली थी हाई कोर्ट से, जिसके बाद वो रिहा हुए थे। अब वफाकी काबीना में ये डिस्कस हुआ है और डिस्कस करने के बाद इमरान खान ने अपनी तर्जमानों की टीम को ये कह दिया है कि वो फौज समेत तमाम अदारों का दिफा करें और साथ ही ये फैसला हुआ है कि अब उनके खिलाफ मुकदमा दर्ज किया जाएगा। मौलाना फजलुर रहमान के हवाले से नैब की खबरें जो पाकिस्तान की मुख्तलिफ चैनल्स में चल रही हैं वो क्या कह रही हैं, उनके मुताबिक मैं आपको तफसीलात बताता हूँ कि आमदन से ज़ायद असासों के मामले में 2 बार सवालनामा भेजा गया, ताहम मौलाना के जो घर के चौकीदार हैं उन्होंने वसूल करने से इनकार कर दिया और ये कहा कि मौलाना जो है वो घर पे मौजूद नहीं है। और ये आपको पता ही है कि नैब करप्शन और आमदन से ज़्यादा असासों की तहकीकात कर रही हैं। इससे कबल JUI के फे के खिलाफ मुबैना करप्शन और आमदन से ज़ायद असासाजात में उनकी मौलाना फजलुर रहमान के तकरीबन 5 करीबी साथी जो हैं वो नैब के सामने पेश हो चुके हैं और मौलाना फजलुर रहमान के 2 करीबी साथी गुल असगर और नूर असगर को बतौर गवाह पेश होने के लिए तलब भी कर लिया गया था। तो ये सारे मामला थे। अब JUI की मुश्किलात जो हैं वो कम होने की बजाय मजीद बढ़ गई हैं क्योंकि उनकी पार्टी के अंदर से एक तरफ हुकूमत की तरफ से उनके कुछ लीडर्स के खिलाफ जो हर्जा सराई करते थे, पाक फौज के खिलाफ उनके खिलाफ एक्शन होने जा रहा है, गद्दारी के मुकदमे होने जा रहे हैं और दूसरी तरफ उनकी पार्टी के अंदर बगावत हो गई है और अब मौलाना की अपनी सदारत खतरे में है क्योंकि वो कह रहे हैं कि हम इलेक्शन कमीशन से रुजू करेंगे और ये वहाँ पे बताएंगे कि असल पार्टी जो है JUI
پاکستان ہے اور جس کی بنیاد مولانا فضل الرحمان کے والد صاحب نے رکھی تھی، اور مولانا شرانی کہتے ہیں کہ وہ بھی ان کا حصہ تھے۔ اب انتہائی اہم ڈیولپمنٹ، پیپلز پارٹی کی سی ای سی کا اجلاس ہوا، اور وہ اجلاس جس کا ذکر پہلے بلاول بھی کر چکے ہیں کہ ہم تمام فیصلے سی ای سی کے مشاورت کے بعد کریں گے۔ اب اس میں کیا بات چیت ہوئی؟ پہلے تو مولانا کے لیے، مولانا فضل الرحمان کے لیے بری خبر یہ ہے کہ پیپلز پارٹی کی بڑی قیادت نے، جو تمام سی ای سی کے ممبر تھے ان میں سے اکثریت نے وہاں پہ یہ کہا ہے کہ مولانا فضل الرحمان نے اپنی سیاست کے لیے محترمہ بے نظیر بھٹو کی برسی چھوڑ دی، اور وہ ہمیں کہہ رہے ہیں کہ ہم ان کے کہنے پر پارلیمنٹ چھوڑ دیں، استعفے دے دیں۔ تو انہوں نے کہا کہ استعفے مناسب نہیں ہے، دینے نہیں ہے، اور اتفاق ہوا ہے کہ اگر یہ استعفے دیے گئے تو اس سے نہ صرف سینٹ الیکشن میں فائدہ ہوگا بلکہ 18ویں ترمیم ایک نیا مدعا سامنے آ گیا ہے۔ پہلے یہ کہا جاتا تھا کہ سینٹ انتخاب میں فارغ ہو جائے گی، اب پیپلز پارٹی کو یہ بھی جواز لے کے آ گئی ہے کہ اگر ہم نے استعفے دیے تو ایسی صورت میں، ایسی صورتحال میں جو ہے وہ 18ویں ترمیم کو حکومت ختم کر سکتی ہے، جو کہ پیپلز پارٹی نے بڑی کوششوں کے بعد اس کو منظور کروایا تھا۔ تو یہ سارے معاملات کے بعد ایک نئی چیز اور ایک مزید ڈیولپمنٹ بھی ہوئی ہے پیپلز پارٹی کی طرف سے۔ اب ایک نون لیگ کے لیے بھی اور میاں صاحب کے لیے بھی ایک مشکل اور بری خبر ہے، کیونکہ بری خبر اس حوالے سے ہے کہ وہ اس خبر پر کبھی بھی آمادہ نہیں ہوں گے۔ پیپلز پارٹی اب باضابطہ میاں نواز شریف صاحب سے یہ درخواست کرنے کے لیے جا رہی ہے کہ وہ فائنل مرحلہ پہنچا ہے، پی ڈی ایم کا، اس کی موومنٹ کا نقطہ عروج آج پہنچا ہے، اور اب محترم میاں محمد نواز شریف صاحب جو کہ پاکستان کے 3 مرتبہ پرائم منسٹر رہ چکے ہیں، وہ واپس آئیں پاکستان اور آ کے موومنٹ کی قیادت کریں۔ کیسی بات کی ہے، آپ سمجھ ہی گئے ہوں گے کہ میاں نواز شریف صاحب کبھی بھی نہیں آئیں گے، کیونکہ وہ قیادت کیا کریں گے؟ جیسے ہی وہ واپس پہنچیں گے، حکومت اس سلسلہ میں آگے تیاری کر کے بیٹھی ہے، وہ تو علاج کا بہانہ کر کے گئے تھے، اور جیسے ہی آئیں گے تو ان کو اسی طریقے سے جیسے آپ کو پہلے دیکھا ایئرپورٹ سے بڑی عزت کے ساتھ، احترام کے ساتھ کوٹ لکھپت جیل میں، وہی اسی بیرک میں جہاں پہ میاں صاحب پہلے موجود تھے وہیں پہ پہنچایا جائے گا، کیونکہ وہ مجرم ثابت ہو چکے ہیں اور ان کے خلاف فیصلہ ہے، وہ ملزم نہیں ہے، وہ مجرم ہے اور ان کو سزا ہو چکی ہے، اور وہ اپنی سزا کو ادھورا چھوڑ کے پاکستان سے میڈیکل گراؤنڈز پہ ریلیکسیشن لے کے گئے تھے، اور اب ان کا فروری میں جو ایکسپائر ہو رہا ہے پاسپورٹ، اور اس کے بعد کچھ خبریں ایسی آ رہی ہیں کہ شاید وہ سعودی عرب ان کو جانا پڑے، یا قطر بھی وہ بات چیت کر رہے ہیں، سعودی عرب اور قطر میں سے کہاں جاتے ہیں، کیونکہ وہاں سے نکلنا ان کے لیے بڑا ضروری ہو چکا ہے۔ اگر وہ وہاں سے نہیں نکلتے، پچھلی دفعہ تو کرونا وبا کا بہانہ بنا کر ان کو ویزے کی ایکسٹینشن مل گئی تھی، لیکن اس دفعہ بھی اگر پاسپورٹ ایکسپائر نہ ہوتا تو شاید ریلیکسیشن مل جاتی۔ اب 3 آپشنز ہیں نواز شریف صاحب کے پاس، یا تو وہ وہاں پہ سیاسی پناہ لے لیں، پولیٹیکل اسائلم لے لیں، یا وہ وہاں سے نکلیں کسی دوسرے ملک میں جائیں اور وہاں سے پھر واپس آئیں اور اپلائی کر کے یا جو بھی پروسیس کریں کسی دوسرے ملک میں جا کے مقیم ہو جائیں، یا وہ پاکستان واپس آ جائیں۔ پیپلز پارٹی بھی یہی کہہ رہی ہے کہ وہ پاکستان واپس آ جائیں اور آ کے پی ڈی ایم کی قیادت کریں۔ اتنے بھولے ویسے ہیں نہیں نواز شریف صاحب کہ وہ پاکستان آ جائیں اور قیادت کیا کریں گے۔ کیا پیپلز پارٹی یہ سوچ کے کہہ رہی ہے کہ وہ لاہور سے جو اسلام آباد لانگ مارچ جائے گا اس کی قیادت کریں گے؟ مجرم ہے ایک، اور ان کو تو قیادت کی ضرورت نہیں، وہ پاکستان پہنچنے کی دیر ہے، اس کے بعد ان کا ٹھکانہ جو سب کو پتہ ہے کہ وہ کوٹ لکھپت جیل ہے، اور میاں صاحب کے لیے جیل گزارنا بہت مشکل کام ہے، یہ پیپلز پارٹی کو بھی پتہ ہے۔ زرداری صاحب بڑی دفعہ کہہ چکے ہیں، زرداری صاحب جو ہے وہ انہوں نے جیلیں کاٹی ہیں اور ان کو پتہ ہے کہ جیل میں کیسے گزارنا ہوتا ہے، لیکن میاں صاحب کے لیے اور شریف فیملی کے لیے خاصا مشکل ہوتا ہے جیل میں رکنا، تو اس لیے میاں صاحب تو کبھی آنے والے نہیں ہیں۔ یہ انتہائی اہم 3 خبریں تھیں جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی۔ اگلی ویڈیو میں دوبارہ حاضر ہوں گا، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔